अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अम्मन जअलल अर्ज़ क़रारन व जअल खिलालहा अनहारन व जअल लहा रवासिय व जअल बैनल बहरैनि हाजिज़न अइलाहुम मअल्लाह बल अक्सरुहुम ला यअलमून अम्मन युजीबुल मुज़्तर्र इज़ा दअाहु व यक्शिफुस्सूअ व यजअलुकुम खुलफ़ाअल अर्ज़ अइलाहुम मअल्लाह क़लीलन मा तज़क्करून। बहस द तज़किया नफ्स ज़मूं शुरू मखिना और पैक दा वैल्यू चे तज़किया नफ्स बुनियाद कुरान करीम बांध दे। कुरान करीम दा अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त पे जनगलो चे तमुंगा तौहीद हम वे अजीब अंदाज की कौला कुरान करीम के खुदेश मेरा आयात की दा अल्लाह दे पे जनगलो खुद सूरत नमल दशलवे पारे दे इब्तिदाई आयतुन इंतखाब मुंग पदे वजह करो चागा फहम के लगसानु सादो पदे के यो आयत करीबा 13 जुमा लिशे और पाए के दा अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त यो सिफत दा जिक्र करो चे आसमान और ज़मीन अल्लाह पैदा करी। द्वैम सिफत दा जिक्र करो चे अंज़ल लकुम मिनस समाए मान पास न वो अल्लाह रावरी बल सोक न रज़्म के आसमान खालिक दे और न सोक बारान कोलिश। द्रैम सिफत दा जिक्र करो चे हम बतना भी हदाए कदा तबाह जा अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त दोबो पवजह बांधे दोबो प सबब दोबो प ज़रिया बांधे गण अवगुर बागुना पैदा की फसलुना पैदा की और कुरान करीम दागे नतीजा के ब्याद व खबर को ले योदा च तासु बूटी निशे पैदा को ले और द्वैमदा च इलाहुम मअल्लाह अल्लाह सरा पदे सिफात के सोक शरीक निश्ता न सोक ज़मका आसमान पैदा कोलिशी न बारान और ओलिशी और न बूटी पैदा कोलिशी। उसमाय तनाजुर के मजीद दो उलूहियत सिफात जिक्र कई पैकड़ुम बने खुदा ने अल्लाह ज़मका करार करे रख देखे इस्तक़रार रहे तो दे दा मतलब नहीं ज़मका उलाड़ा रहे गिरजी न ज़मका गिरजी या न गिरजी कुरान करीम आगे न बहस न गई। कुरान करीम सिर्फ दावाई ज़मका पता सो बांधे डावाडोल की न दे तो करार दिल हुई ज़मका अल्लाह टिंग करे रख यानी अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त यवाज कायनात पैदा कौन के न दे दे टिंगउन के हम दे दे लाल ने बमुंगा अखपला अकीदा गुरु चाया जमुंगा दा अकीदा दोस्तोस चा अल्लाह ज़मका पज़े उदरो लेदा या दा हग टिंग करे दा रुआने दो न टिंगवल दा अल्लाह कार दे दे दा पारे यो टाइम शतर यो अजल चिकला अगर पुरेशी ना अल्लाह वदा ज़मका आसमान फरा की खत्म बेकी खुटिंगउन की आसमान और अज़म के सोक दे अगेरा पार हो यो पखाने तसव्वुर दे दरोगजन चागा दे यहूद तसव्वुर दे यहूद असल के दस्खी इबादत को और दस्खी इबादतें दनफ़ बख्शे पर बुनियाद बांध को मास्ता सुमख की अजल वैलू च खलक द शिरक तेरो के पले वजह वरने नौजी चेरी या खुद योसीज ने यरीगी याद आगे फैदमंद तो गुरी मनाफे हो तो गुरी दस्तीद इबादत बुनियाद हम दगदे चिदे बारे मुंगा अज़मकाड़ो ये पे गो मुंगला फैदे राकी पदी बुनियाद बांधे दस्खी और दगवा और दगोई इबादत शुरू शेर सरे मुक़द्दस गणल दाद यहूदो बुनियादी खबर और सूरतुल बकरा के कुरान करीम अगे तरफ से इशारात की हुई बार के द यहूद दा रिवायत चिज़्म का दगोई पखकर बान उलाड़
دا زوړ اسرائیلی روایت د دې اسرائیلی روایت په بنیاد باندې ډېر خلق تر اوسه پورې راوایي چې ځمکه د غوی پخکرو لاړه. دا دروغ وایي. د ځمکې ټینګونکی الله پخپله دی. هغه به څومره پای کې قوتي چې دومره عظیم شان ځمکه هغه پخکر باندې پورته کړی شي. د الله د قدرت نه موږ انکار نه کوو. الله قادر دی په دې باندې، لیکن د دې عقیدې دپاره څه بنیاد خو پکار دی. یو سړي ما سره د باب کې خبرې کولې، ما ته ویل چې ولې حدیث کې نه راځي چې لا نصدق ولا نکذب. اسرائیلی روایات داغی مونږ تصدیق یا تکذیب نه کوو. دا اسرائیلی روایت ته قابل قبول ده. نمارتے چې ګوره تا عجیبه ته خود دوه خبرې کوي چې لا نصدق ولا نکذب. روایت خدای چې مونږ تصدیق او تکذیب دواړه نه کوو، او بل هغه ته په عقیده ساتي او دا تصدیق نه نوسري په خبره نه پوهېږي وایي سره. دا سنن ابي داود حدیث ده چې اسرائیلیات بنی اسرائیل چې سوین لا نصدق ولا نکذب. د دې حدیث په ځای کې امام خطابی معالم السنن کې لیکلي دي چې دې حدیث مطلب دا دی چې کله ممتاز بنی اسرائیل او طرف نه خبر راورسي. اوس به مونږ ګورو چې آیا قرآن او حدیث دا غي ملګرتیا کوي او کنه کوي. کہ قرآن مجید کے داغے تصدیق موجودی نمنگ داغے تصدیق کو اغے تب صحیح ہوا دا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پا حدیثوں کے کہ داغے سسز موجودی دا تصدیق نمنگ داغے تصدیق کو یو دا قسم روایت تھی. یاد یہ روایت کے بعد منفی پہلوئی مثلا قرآن و حدیث پر آگے تکذیب کری اگر تبع دروغجن ویلی وچه کلا قرآن و حدیث کی دے اسرائیلی روایت تکذیب شعر ہے منگ بلاغ تکذیب کو. دیم خبر آغا خبری دی، آغا واقعات تی، آغا قصے دی، آغا تاریخی حقائق دی کمچے یہود و نصارا دخپل زان پا بارکی ہوئی. تو دین بارے کے نا د ځان په باره کې چې هغې څه خبره کوي نو لا نصدق ولا نکذبو مونږ د هغې تصدیق یا تکذیب نه کوو. دا مطلب نه دی چې مطلق اسرائیلی روایت راشي ته به وایي چې لا نصدق ولا نکذب. ایک دا تقسیم بګی چې که قرآن و حدیث تصدیق کړي خو ټیک ده مونږ به تصدیق کوو. که قرآن و حدیث د هغې تکذیب کړي دروغجنې ورته ویلي مونږ به د هغې تکذیب کوو. او کلاغا داس واقعاتی چې داغي تاریخ سره تعلقی قرآن یا حدیث سره تعلق نہیں، انبیاء کرام سره سے تعلق نہیں، د خپل ځان په باره کې داغي خبري ناغي سره زموږ هیڅ کار نشته دی. موږ داغه نه تصدیق کوو نه تکذیب کوو. دلته دا روایت دا خو سراسر د عقل خلاف هم دی او د قرآن کریم خلاف هم دی. او دا د عقیدې خبر ده. دا عقیدی خبره کې موږ برهان غواړو دلیل چې دې څه دلیل ده. دې لپاره هغې قصه یې کړې ده. قصه یې دا چې ځمکه د اوبو د پاسه ده. نو سوال دا چې اوس هم د اوبو د پاسه ده بالفرض نه هغه اوبو کوم ځای دي اوبه سره پاسه ولاړي ځکه اوبو چې پای باندې دومره دون جسد دومره دون جسم پروتي هغه اوبه کوم ځای ټینګېدی شي. بیا هغې وایي چې هغې اوبو کې مهی دی مهي د پاسه غویي خپله خپه ایښې ده. کله کله هغه مهي ته تکلیف ملو شي غوی هم ستړي شي نو هغه ښکروړه کوي نو زلزله را شي. دا کیسې کوي خلک وي دا مسله ده. دا هېڅ مسله نه ده. پکار داو چې بیا په ټوله دنیا کې په یو ټایم زلزله راتلی مونږ چې ګورو نو یو ځای زلزله یې او بل ځای نه. تو درایتن په دې بې شمېره اعتراضات دي. احادیثو کې درایت عقل چلول عقل سلیم چلول دا عیب نه دی.
मुहद्दिसीन योदा असल खोदल है कि हर आग हदीस युखालिफुल अक़ला वन नक़ला चागद अक़ल सहीह खिलाफी अक़ल सहीह गलत तस्लीमई ना हदीस मौजूई तड़ुम बने असल अगी खोदल देदत दिरायतन एतराज हुई दासे एतराजात सहाबे किराम बकुल मसलन आन दायो आदत चिकल इंसान मलशी न खलक अगर पसी जाड़ी अगर जड़ा उख को सर गई फरियाद के चगे हुई सैयदना इब्न उमर रज़ी अल्लाह अन्हु दरशानी और बंदौली खल्क और पसे जड़ल नागवेल माद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम नाउरीदिली फरमाए कि इन्नल मय्यता ला युअज़्ज़बु बिबुकाए अहलिही अलैह दमड़ी वारिसान ची मड़ी पसे जाड़ी न मड़ी ला अल्लाह अजाब और गई इन्नल मय्यता ला युअज़्ज़बु बिबुकाए अहलिही अलैह हदीस है वो सैयदा आयशा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा चिकरा हदीस वरद नागे फरमायल रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दास निशी फरमायल ता हदीस निशी के ज़िक्र कुरान करीम खुदा फरमायली कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त दयो कस द अजाब दयो कस द गुनाह सजा बल चालन और कई जाली जुंदी खलक और सजा अल्लाह और कई मिला ता मुमकिन न कुरान करीम क़ैदा पेश करेगा चला युकल्लिफुल्लाहु नफ्सन इल्ला वुसहा दायम क़ैदा पेश करेगा चला तज़िरु वाज़िरतुन विज़्र उख़रा दासंग मुमकिन दा तो सैयदा आयशा रज़ियल्लाहु अन्हा दासे गण अक़वाल लिख चाहे दिरायत इस्तेमाल कर रहा हादीस के और चिकला आगा और तरह कुरान करीम खिलाफ कारशीन पागे वाले गिरफ्त कर वो सवाल लाए चे इब्ने उमर वाले दरो हुई अखम साहबी है आओ इना वहिला इब्ने उमर सैयदना इब्ने उमर न खता शेर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दा खबरा दे यहूदी पर बारे के कड़े यहूदी काफिर मर्शो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तद वही पर जरिए मालूम शे हुआ नागियो फरमायल च खलक दप से जाली और अल्लाह दल अजाब और गई हर मरे नहीं आ रही देता दरायत इस्तेमाल हुई यानी अल्लाह इंसान ला अकल वर्कड़े फिक्रे वर्कड़े सोचे वर्कड़े अब रे इस्तेमाल ही बदीन की तो दरायत इस्तेमाल शरीयत के हराम न रहे दुमरह च सड़े अकल दुमरे इस्तेमाल की च शरीयत ला या दीन लपागे फौकियत वर की ना गलत रव्या दाएंगे सैयदना उमर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु यौजल हदीस बयान को कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बदर की चिकम द कुफार मलू अगर यो कंद तो गर्दुल और अगी सरे खबर उगले अवे फरमायल चिमुल अल्लाह अजर राखो द कम अजर च अल्लाह मुंसर वादा करो फहल वजदतुम मा वादकुम रब्बुकुम हक्का अल्लाह च तासर द कम अजाब वादा करो अगर तासु रिश्तिनी उमन कना गलत सैयदना उमर फरमायल या रसूल अल्लाह आया तासो आगे मड़ो सरा खबर कहे चाहिए कि अरवाह निश्ता रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमायल दीस तासो न खावरी अरे सही बुखारी हदीस थे और खलक दा ननम पेश की चिमड़ी औरी सैयदा आयशा चदा और एदल नागे फरमायल दे हदीस के समामला शेर जिक्र कुरान करीम फरमाई चेन्न कला तुस्मिउल मौता ए रसूल तम मड़ो तन शेर मड़े रजुंदी खबरें नावरी देखे जरूर समामला शेर
द बुखारी और द्वेम रिवायत के दाल लिखली दी द कतादा कौल लिखल च अल्लाह रब्बुल इज्जत कुफार ज्वंदी कल तरदी च द रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम खबर आ गई वोरे द हदीस दा मफहूम दे नबार के फदा खो अदवा मिसाल मा पेश कल दीना पारा च करन बिल फर्ज यो सले यो हदीस के द दरायत पर बुनियाद बाने से तावील की न खलक गता मुनकर हदीस हुई तजी हदीस न वनी दा मतलब न यो सले च मुसलमान भी अगर हदीस द हुज्जियत कायली खो यो सले यो दा मखता सदरायती एतराज प्रोते आकली एतराज दे अगर कुरान पर अना के अगर तो मुनकर हदीस नहीं ले अहनाफ बाने में खलक दा के इल्जाम चलगी है परी बुनियाद लगई चली हर हदीस द कुरान मजीद पर अना की गोरी कबिल फरज हदीस बज़ाहिर द कुरान करीम खिलाफी नागी हदीस के तावील की और कुरान पखबल उमूम प्री दिख दार अहनाफ उसूल लिख तबार कैफ द खबर मकसद दाओ चिकल मुंग पा हदीसों के दरायत इस्तेमाल को लिशु न आया इसराइली वाक़या के दरायत इस्तेमाल लिशु को ले लाजमन को लिशु दा कौल खुद 100% गलत है चाहो दुनिया चे कम दादा दगोई पखकर उलाड़ो दरूग दिख और पसी जमुन खलक रहा सूफिया अगी दा दरूग मशहूर कल चिपदी दुनिया के स अख्ताब दी सो अवताद दी और स अब्दाल दी ता दुनिया आगे टिंग कर रख हर यो सड़े दागल अखले न बदा खबर उजी कि दुनिया आए के सने काल खलक दीदार आगी दमख आबाद रख कदा दा किरे खबरी न पकार राव च कुरान करीम के दाली कले लासे खल को खबर वहम दे अल्लाह रब्बुल इज्जत ज़मका खपल टिंग कलेदा द दे चलवले चातस पारली निरीख द दे इंतजामात अल्लाह पखपल गई दे तो वही अमन जाल अर्ज़ करारन ज़मका अल्लाह खुद टिंग कलेदा द्वैम खबर कुरान करीम दा फरमाई च वजाल खिलालहा अनहारन हर कम जाते ददेज मके दे मेस के नेहरू न चलूली दिख दा दरियाबुना दा उबो दा सोक पैदा कई अशोक दा सरे चागदा पे सिमत रवान कली दिख इंसान खुदा कोई ही ची और कंदबो की तो वो रुख बागे तरफ तकी लेकिन वो पैदा कवल आगे के तुगयानी कंट्रोल कवल ब्या पौबो के दंगा खपल कमालात के खुलल दार अल्लाह रब्बुल इज्जत कार देख कुरान करीम दलते की और द्रेम सिफत दुलूहियत दाम खई चवजाल लहा रवासिया रवासी द रासियतुन जमा देख रासियतुन क्लकउन के अवल अवल चलाजमका अल्लाह पैदा करा नुदाबा गलत सलत डावाडोल केला गर्जेदबा लेकिन यो तरफ और बल तरफ में गडवड खोजे दो दे गडवड खोजे दो न बच के दो पारा अल्लाह रब्बुल इज्जत दे के गुरु न पैदा कर दी तो कुरान करीम रवासियत अलतवी अल जिबाल न हुई वर्तख देखे हिकमत हम नगरे जबल मुतलक कर दे दास जहीनों के कुरान करीम रवासी देरा पाने इस्तेमाली चिदा गर्द द्रुनवाली ते इशारोश वजाल बैन अल बहरैन हाजिजा अशोक दे गजात चागा द दो दरियाबुन पमेस के द दो किस्म उबो पमेस के और पर्दा जोड़कड़ी सूरत और रहमान के दे मजीद वजाहत ग्यारह जीख च अल्लाह कला कला बाज़ीने ये तो मजमौल बहरैन वही एक त्रवी और खगी उबई और जैरवा निकली दागे पन्नेस के देवाल निश्तरे उबई और ढेर लतीफ चीज दे माया चीज दे ढेर जर यो सर गड़बड़ी गिरा गड़बड़ी
लेकिन अल्लाह रब्बुल इज्जत बाइज़ीनों के दखपल कुदरत दा मुजाहरों गई चाहे दुमन लतीफ और बारीक चीज यो बल सरा योजे के दो तन प्रीगरी दा दुमर जबरदस्त कुवतुन वालत जात तगत अल्लाह हुई सशेरे चाहे अल्लाह सर न मिलाएगी शेख हुसैन अली रहमहुल्लाह अब शेर देख वो क्या है जो मिलता नहीं खुदा से जिन्हें तुम मांगते हो औलिया से अगर कभी वो सीधे च दुमर जबरदस्त जात सर न मिलाएगी और तासुदा औलिया न वाले चमारा फलाने सिजरा का फलाने सिजरा का दादा अल्लाह जाती कमालाती यो जात च दुमर जबरदस्ती अगसर हिस चीज कमे निश्ता लिहाजा इंसान लपकारदारी चिखपल हाजतुना दा अल्लाह दरबार तोड़ी द्रे सिफात दौलूहियत मख के आयत करीमा के जिक्र शू सलोर मंगनन होए ते पसी मजीद कुरान करीम यो आवाज कही अम्मा युजीबुल मुस्तर्र ज़ादा हो इज़्तिरार परेशानियत हुई द इंसान सोच तदा हवास चिकल गड़बड़ पखपू के तजलजुल राशि पे खुजीगी रा खुजीगी पजैन शुटिंगे देख योदा से मुसीबत मखल राशि चे दो सोच बिया जवाब और की दे हालत तई हालत इस्तरारी दसख तकलीफ पहाल के अमयुजीबुल मुस्तर्र ज़ादा हो सोख दागा चिरसीगी सवाल कबली द मुस्तर द तकलीफ रसीदली सड़ी इरादा हो चिकल वर्त दे आवाज की तर कुरान ये आवाज दे सोख दहागा चागा तकलीफ जपली आवाज तजान रसी मुसलमान न तो पुस दे बता तो सोख उली याद है सोख बार तो पैगंबर याद है अल्लाह है इस्तरारी हालत के चिरसी अगत अल्लाह हुई किसे वे जुड़ी कड़ी और पाए बाने खलकुल अकीदे शर्मई चीजी फलानी दा से और फलानी दा से और फलानी सरदा से वाकयात शी फलानी सरदा से वाकयात शी मुसलमान दखपल अकीदे दे किताब न बे खबर है गरीब दे पर किसे यकीन साथी खुदा अल्लाह पर किताब यकीन न साथी खुदा मुसलमान हो रहे कुरान दा आवाज के सोख दे हगा अम्मन युजीबुल मुस्तर्र ज़ादा हो सोख दे हगा चे इजाबत के सवाल कबली दो आफत जदा दागा चा चागा तकलीफ रसेले इरादा हो कह चोर तदे आवाजू की वयक्शिफु सूआ और सोख दे हगा चे दे इंसान न तकलीफ लरी कई अद्वैम सिफत खीदर द कुरान सोख देहागा चागत बता आवाज के और सोख देहागा चागा वस्ता तकलीफ लड़ी गई नन हर चा पहाड़ किली की दहारे बीमारे मुस्तकिल कबर श्तर खलक गलजी दासी बीमारी निश्ता जिस्मानी चिदागी कंट्रोल है ये वली अल्लाह नहीं वर्गले सवाल लाए चिकलदा कबर वाले नो तदे जिम्मेदार आगा वक्सो पयोसली नन दाना रोखी जी और बिलफरद दे तूड़ी बाबा ले दी अब गए और लख गई सवाल लाए चिकल दगा बाबा रहमतुल्लाह तआला अलैह नो दा कार रचाओ दे तो वली मनल लवई ताखो वलीला दा खुदाई तोब सिफत वरकुल ली औलियाए किराम दा अल्लाह ने कान बंदिगानी बदागी नोर सकार निश्ता दागी पर जिम्मेदार कायनात चलोल निश्ता दागी जिम्मेदारी दानर चदे इंसान बीमारे लिख गई मुक्तद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हुक्म दारे चिकन तासुब बीमार शे न इलाज करे दगा इलाज न देख खला कोई फलाने लड़ो दा चलो शो फलाने लड़ो दा चलो शो तो हिंदुस्तान के रेलवे आलमों अगतबे शाह वलीउल्लाह अहमद बिन अब्दुल रहीम अद-दहलवी रहमतुल्लाह तआला अलैह अहमद दागलुम दे
दानन چې مونږه او تاسو د قران کریم کم درسونه کو یا سه اسلام زمونږه اعمالو کې شته دا د شاه ولی الله رحمه الله او داغه د اولاد دو کوششونو نتیجه ده. شاه ولی الله رحمت الله تعالی علیه هغه انسان دی چا چې فارسی ژبه کې په هند کې د ټول نمخ کې د قران مجید ترجمه لیکلی و او دې وجه باندې خلق هغه ته کافر ویلو چې له قران ترجمه کوي. د شاه ولی الله زامنو کې شاه رفیع الدین او شاه عبد القادر هغه دولوي کسان دي چې راغي تفسیر موضح القرآن نن عام دستیاب دی ورکوټه غونډه تفسیر دی مختصر نکتی دی پائے اردو کې دا بنیادی کتابونه دي. شاه ولی الله رحمه الله چې د سکانو خلاف یا د انوانو خلاف کم جد و جهد کړی تاریخ دا غي کارنامو نه ډک دی. د مسلمانانو د عقیدې د حفاظت لپاره هغه ډېر لوی کار کړی. خو زمونږ مصیبت دا دی چې موږ خپل اسلاف نه پیژنو مشران نه پیژنو. د هغه زوی شاه عبدالعزیز هغه یو کتاب لیکلی تحفه اثنا عشریه په هغې کې د روافضو رد لیکلی د هغې سزا هغې هغه له دا ورکړه چې هغه باندې یو خاص قسم زهر وشیندل د هغې د شاه عبدالعزیز ړوند شو. شاه ولی الله رحمه الله هم خپل کتاب لیکلی ازالة الخفا عن خلافت الخلفاء د صحابه کرامو چا نوم نشه اخیستی د هغې سزا کې د هغه لاسونه د ولو نه وباسلي وو د شاه ولی الله ګوتو بیا پن نه نیو. دا تاریخ زمونږ خلقو ته نه معلوم. دا ډېر لوی سړی دی شاه ولی الله محدث دهلوي رحمت الله تعالی علیه. په دې پاکستان او هندوستان کې یو سړی چې ځان ته عالم وي او هغه سره سرټیفیکیټ موجودي اج هر څوک کا پنځپیری او که شاه منصوري او که اهل حدیث او که دیوبندی او که بریلی دی د ټولو په سند کې آخري سړی و شاه ولی الله محدث دهلوي رحمت الله تعالی علیه. ډېر لوی زبردست انسان. هغه وایي یو سړی لاړ شي اجمیر ته ډېره پاړه چې هلته کې وه د ولی الله دربار کې زه سوال کوم او سوال به قبلیږي او زما فلانی کار کیږي. هغه وایي د دې سړي دا تګ او دا عقیده ساتل دا د زنا نه لویه ګناه ده کړې ده. دا ګناه کبیره ده. نن څومره مسلمانان دي چې دا قسمه خبرې کوي چې دا فلانی سړی مې د فلانکي په دربار کې غوښتلی دا الله دربار دی ظالمانو ته دربار نه ښکاري. یعنی د مسجد د دې په نظر کې هیڅ اهمیت نشته. د مخلوق دربار یې دومره ځای ته رسولی دومره ځای ته چې دلته یې سوال قبلیږي. دا خالص کفر دی. سوال د الله په مسجد کې قبلیږي. جماعتونه یې شال کړي دي قبرونه یې دومره آباد کړي دي دومره آباد کړي دي چې هلته دنیا ټول فیسیلیټیز موجود دي. دا مسلمانی نه ده او کفر دی. اضطراری حالت کے اللہ را رسی اور تکلیف لے کے ان کے صرف اللہ تارا مسلمان عقیدہ رکھ ویکشف السوء تکلیف یواز اللہ لری گئی. قرآن کریم رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سر خبر گئی کہ ان یمسسک اللہ بضر فلا کاشف له الا هو. پیغمبر ځان پدې پوهه کا چې کتا ته تکلیف ورسی داغه لري کون کې تنه اللہ لری کون کے تکلیف او مصیبت یو اللہ لری گئی. د ولی اللہ دا عقیدی پنم یا دا کرامت پنم نن خلق کفریات کی او غیتا کرامت وی دا کفر مکو. تکلیف لری کون کے ما فوق الاسباب امداد کون کی یو اللہ دے. ویجعلکم خلفاء الارض او سوک دے آغا چې تاسو ازمکه کې آباد کړی. لس کاله مخکې لږ نظر وچلوه 20 کاله مخکې 40 کاله مخکې زمونږ په دې کورونو کې په دې چم ګاون کې په دې جماعتونو کې څوک چې اوسېدل لاس شو تاسو چا غي پسې راوسته. دا خود نه چلیږي. دا د دې یو چلون کې هغه ته الله وایي
الله تاسو یو بل پسې پیدا کوي. دیکھو عبرت هم ده. عبرت دا چې هغه خلق چې هغوی دا دنیا ګټلې وه زمونږ دپاره، محنت یې کړو مسجد دپاره، کور دپاره، لارې دپاره، نن هغه افراد نشته. سبا زمونږ هم نمبر ده. هغوی که ځان سره څه وړي نو تاسو به اوسئ، او که هغوی ځان سره څه نه یې وړی تم نشئ وړی، هسې ولګېږ. د خلفاء لرز کې دغه نقطې ته اشاره ده چې تاسو ځمکه کې محض خلفاء یې. خلیفه هغه چاته وایي چې هغه سره خپل مستقل ملکیت نه وي. یو امام چې د جماعت نه وځي نو هغه چاته وایي چې بھائی زه به 2 ورځې نه یم دلته لمونځ کوه، خو چې کله هغه راشي نو بیا لیډیس مس بیا ختم شي. خلفاء دا مطلب چې ستاسو دا جن ختمېدونکی دی. لیکن عبرت دغه دی. قرآن کریم دا صفات چې ذکر کوي چې تکلیف کې څوک رارسي، مصیبت څوک لرې کوي، او دارنګې تاسو یو بل پسې څوک ځمکه کې آبادوي. الہ مع الله، آیا الله سره په دې صفاتو کې څوک شریک شته؟ نن به مسلمان وي چې پلانې دا کار کوي، او الله به طور چیلنج فرمایي چې نشته دی. الله کې کوم الہ چې دی د هغې دغه مفهوم دی. اته چې وایي چې نشته دی معبود، نو په کې دا صفات هم ور داخل کړه چې لا اله. دا مطلب وي چې په ما تکلیف راشي، نا تکلیف الله له سوا بل څوک نشي لرکولی. په هغې تکلیف کې د آواز کولو مستحق یو الله دی، هغه ته به را مدد شوی. او کله فرض زما نظر د الله په ځای په بل ذات وي نو د لا اله الا الله عقیده غلطه ما ویلې ده. دا د مسلمانۍ عقیده نه ده. دغه مسله چې خلکو ته مونږ وایو چې غونډ زیړ مه کوئ، کل کر وایئ چې لا اله الا الله. دا مطلب چې کل ما سوی الله تکلیف راوستل یا تکلیف لرې کول دا د محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم په اختیار کې نه دي، دا د هیڅ ولی په اختیار کې نه دي، دا صرف د الله